Hi there, guys. Welcome to our YouTube channel English Literature. Today we will cover the poem The Little Boy Found by William Blake. ये poem continuation है of the poem The Little Boy Lost, which is also available on our YouTube channel. ये poem basically डिवाइन कंपैशन को पोर्ट्रे करती है और गॉड कि कैसे गॉड गाइड करता है उस चाइल्ड को एंड रीयूनाइट्स अ लॉस्ट चाइल्ड ऑफरिंग सोलेस. दिस पोइम इज़ ऑल्सो नरेटेड बाय द लॉस्ट चाइल्ड. जैसे कि लास्ट पोइम द लिटिल बॉय लॉस्ट, वो नरेशन थी उस छोटे बच्चे की जो गुम चुका था और वो अपने फादर को ढूंढने की कोशिश कर रहा था. तो जैसे कि ये पोम कंटिन्यूएशन है ऑफ दैट पोम, तो ये पोम भी इज़ ऑल्सो नरेटेड बाय दैट लॉस्ट चाइल्ड. And that lost child is now guided by a divine and fatherly figure. वो बच्चा एक वीरान जगह में खोया हुआ था and he cried. His cries evoke the appearance of God, जो कि एक comforting presence की तरह होता है, जो कि similar होती है to a protective father. वो डिवाइन इंटरवेंशन मीन्स इन्वॉल्वमेंट. वो डिवाइन इंटरवेंशन एक लविंग किस की तरह, टेंडर किस की तरह होती है उस बच्चे के लिए, विच लीड्स द चाइल्ड बैक टू हिज सॉरोफुल मदर. क्योंकि उसकी माँ दुखी थी, उसकी माँ अपने बच्चे को ऑब्वियसली ढूंढ रही थी. और ये जो है ना, ये जो टेंडर इंटरवेंशन ऑफ गॉड होती है, ये लीड करती है उस बच्चे को दोबारा अपनी माँ से मिलने में. इस पोम में सिम्बलिज़म, विविड और क्लियर इमेजरी जो है वो थीम्स ऑफ गाइडेंस, पेरेंटल लव और इमोशनल रेजोल्यूशन को हाईलाइट करती है. कमिंग टुवर्ड्स द पोम, द लिटिल बॉय लॉस्ट इन द लोनली फेन, led by the wandering light, begun to cry, but God, ever nigh, appeared like his father in white. In this opening stanza, we see a very touching scene जहाँ वो बच्चा ख़ुद को एक दलदल में खोया हुआ पाता है. The use of the phrase lonely fen, ये टोन सेट करता है आइसोलेशन का और वल्नरेबिलिटी का. आइसोलेशन मीन्स तन्हाई और वल्नरेबिलिटी मीन्स कमज़ोरी या कमज़ोर सिचुएशन में, हार्ड सिचुएशन में, जहाँ पर आपको ख़तरा होता है किसी का आपको नुकसान पहुँचाने का. वो बच्चा इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन की वजह से रोने लग जाता है एंड ही क्राइज़ फॉर सोलेस एंड कंफर्ट. और वो एक वॉन्डरिंग लाइट उसकी तरफ ट्रैवल करती हुई आ जाती है और वो एक गाइडिंग फोर्स बन जाती है उस बच्चे के लिए, लीडिंग द चाइल्ड थ्रू द डार्कनेस. और ये लाइट सिर्फ एक फिज़िकल लाइट नहीं होती है, बल्कि ये एक डिवाइन प्रेजेंस होती है. ये एक डिवाइन प्रेजेंस को सिंबलाइज करता है. एज गॉड अपेयर्स टू द डिस्ट्रेस्ड चाइल्ड, एक टेंशन ज़दा और एक डरे हुए खौफज़दा बच्चे के लिए एक डिवाइन प्रेजेंस, एक कंफर्ट और एक सोलेस की तरह उसके सामने आती है. ये जो लाइन है लाइक हिज फादर इन वाइट, ये इमेजरी है ऑफ गॉड, इमेजरी ऑफ गॉड को हाईलाइट करती है और एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करती है बिटवीन द डिवाइन एंड द कंफर्टिंग फिगर ऑफ अ फादर. यहाँ पर जो ये वाइट जो वर्ड यूज़ किया गया है लास्ट लाइन में, सिम्बलाइज करती है प्योरिटी को और गुडनेस को. और ये इन्वॉल्वमेंट और इंटरवेंशन, एज आई टोल्ड यू, इंटरवेंशन का मतलब होता है इन्वॉल्वमेंट. इन्वॉल्वमेंट जो है वो फ्रॉम गॉड को प्रोवाइड करता है सेंस ऑफ रीअश्योरेंस और गाइडेंस इन द मोमेंट्स ऑफ वल्नरेबिलिटी, इन द मोमेंट्स ऑफ हार्ड टाइम को शो करता है. ही किस्ड द चाइल्ड एंड बाय द हैंड लेड and to his mother brought, who in sorrow pale through the lonely dale, her little boy weeping sought. In the concluding lines, हमें जो है ना ये एक टचिंग रेजोल्यूशन हमें हमारे सामने अनफोल्ड होती है. As God appeared in the life of the
لاسٹ چائلڈ، اور وہ بچہ جب لاسٹ تھا ایک لونلی ٹائپ کے فین میں، ایک لونلی اور آئسولیٹڈ اور ڈارک ایریا میں وہ ایک بچہ لاسٹ تھا، اور وہ جو ہے نا، اور گاڈ جو ہے اپیئر ہوتے ہیں ان دا فارم آف لائٹ ٹو دیٹ لاسٹ چائلڈ ان دا لونلی فین، اور وہ اس چائلڈ کو گائیڈ کرتے ہیں۔ اس اسٹینزا میں دا ایکٹ آف کسنگ پروفاؤنڈ اور سمبولک ایکٹ ہے جو کہ سگنیفائی کرتا ہے کنیکشن بٹوین دا ڈیوائن اینڈ دا ہیومنز اور گاڈ کے ایک گریو ڈیپ اور گہرے ریلیشن کو یہ کو جو ہے نا یہ سمبلائز کرتا ہے، اور یہ جسچر پاورفل میٹافر ہے لو اور کمفرٹ کا، وچ ری انفورسز دا تھیم آف کیئرنگ پیرنٹل فگر۔ اور جب آپ کسی ڈیفیکلٹ سچویشن میں اسٹک ہوتے ہیں، فار ایگزامپل آپ کسی ڈیفیکلٹ اور ہارڈ اور ڈسٹریسڈ قسم کی سچویشن میں اسٹک ہوتے ہیں اور آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آتا، تو آپ کس کے پاس بھاگ کے جاتے ہیں، کس کی طرف جاتے ہیں؟ اور obviously without any shadow of doubt آپ اپنے گاڈ کے پاس جاتے ہیں، اور آپ اپنے سارے ٹینشنز اور آپ کے دل میں جتنی بھی باتیں پیچھے آپ کے مائنڈ میں بیک میں گھوم رہی ہوتی ہیں، وہ ساری آپ گاڈ کو بتاتے ہیں، آپ ان سے پرے کرتے ہیں، کیونکہ ہی از دا اونلی ون who can do miracles, right؟ تو اسی طریقے سے اس پوم میں بھی جو ہے ہیومنز اور گاڈ کے ڈیوائن کنیکشن ریلیشن شپ کے اوپر ایمفسائز کیا گیا ہے۔ یہاں یہ ایکشن آف لیڈنگ دا چائلڈ بائی دا ہینڈ گائیڈنس کو سجیسٹ کرتا ہے کہ جو ہے نا کہ گاڈ انسان کو جو ہے نا گائیڈ کرتا ہے کہ what you should do in this difficult situation, right؟ اور یہ گاڈ کی جو ڈیوائن انٹرونشن ہے صرف یہیں تک نہیں رہتی، یہ ایکسٹینڈ کرتی ہے، ریونائٹ کرتی ہے اس بچے کو اپنی ماں سے۔ اور یہ اینڈ کے جو 2 لائنز ہیں اس میں ہمیں اس بات کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں پر آپ دیکھیں نا کہ اینڈ ٹو ہز مدر براٹ ہو از سورو پیل تھرو دا لونلی ڈیل، کہ وہ جو مدر تھی وہ بھی رو رہی تھی، شی واز آلسو ان سورو ان پین، کیونکہ اس کا بچہ جو تھا وہ اس سے کھو چکا تھا، اور وہ بھی اپنے آپ کو لونلی محسوس کر رہی تھی اور وہ رو رہی تھی۔ سو اس طریقے سے انالیسز ہوپ فلی یو گاٹ دا آئیڈیا، اینڈ ناؤ کمنگ ٹورڈز دس پوئٹک ٹیکنیک اینڈ فگریٹو لینگویج۔ اس میں امیجری، سمبلزم اور میٹافر الٹریشن یوز کی گئی ہے۔ میں نے انالیسس کرتے وقت کچھ حد تک امیجری، سمبلزم اور میٹافر کو بھی کور اپ کر لیا تھا۔ Alongside I have given you the details of imagery, symbolism اور metaphor, so do give it a read۔ اور اسی کے ساتھ the lecture has come to an end۔ If you find any ambiguity, please do not hesitate to comment down below۔ Thank you۔